अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर, मैं आप को अपना डॉक्टर अदनान इलियास आपको सलाम पेश करता हूँ अपने चैनल में। मैं आज एक बहुत ही पेचीदा और बहुत ही गमनाक टॉपिक के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। हमारी ज़िंदगी में, हमारी लाइफ में, हमारे एक्सपीरियंस में ये चीज़ें आई हैं तो हम आपसे ये बातें शेयर कर रहे हैं। तो इसमें मैं उन हजरात से अपना माफ़ी भी मांगूँगा। उसको टॉपिक ये है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अक्सर कुछ में से ये देखें कि मेरे पास कॉलें आई, काफ़ी ऐसे क्लाइंट की, काफ़ी ऐसे पेशेंट की कॉलें आई कि उनका कहना था, क्योंकि उन्होंने नंबर देखा होगा, कुछ ऐसे यहाँ पे भी लोग हैं हमारे इलाके में भी, कुछ जैसे इनके दोस्त अहबाब होते हैं, नंबर होते हैं उनके पास, वो उनमें से एक काफ़ी ऐसी कॉलें आई। उस पर मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ एक बात, फिर आप उसका मुझे बताएंगे, अपना मैसेज करके बताएंगे क्या मैंने उनके साथ अच्छा किया है या गलत किया है। ठीक है, उसका जो है ना फ़ैसला आप मुझे ख़ुद करेंगे, मुझे वोट देंगे, मुझे बताएंगे कि डॉक्टर साहब आपने ठीक किया या नहीं गलत किया। ऐसे मामलात होते हैं। अब मेरे पास एक पेशेंट आया, ठीक है, उसकी 11 साल से औलाद नहीं थी। 11 साल से, आप यकीन करें कि 11 साल से औलाद नहीं थी। जब उन मियाँ बीवी की मैंने रिपोर्टें देखी, रिपोर्टें भी ओके थी, ठीक है, हिस्ट्री भी उनकी मैंने ली, उनकी अलामात देखी, ठीक है, उनकी सिम्टम देखी, सिम्टम अलामात के मुताबिक मैंने उनसे बातें करता गया। तो उनमें से एक बात जो मतलब है, जो काबिल गौर है, जो आप लोग सुन के हैरान रह जाएंगे, ठीक है, और आंखों से आंसू आ जाते हैं इंसान के, कि वो जो 11 साल हो गए थे उनकी शादी को, उनका बच्चा नहीं हो रहा था। तो मैंने कहा कि आपकी रिपोर्टें भी ओके हैं, तो ये मतलब है, मुझे ये बताएं कि ये मसला आपने दवाइयाँ भी ली हैं हर जगह से। तो वो जो है ना, उनमें से दोनों मियाँ बीवी थे, उनमें से औरत जो है वो कहती है कि रो पड़ी और कहती है कि डॉक्टर साहब हमसे बड़ी गलती खुद हुई है। तो मैं ख़ुद हैरान रह गया कि कौन सी ऐसी गलती हुई है जिससे आप मतलब में रोने लग गई हैं और आप पे अल्लाह ताला नाराज़ है। क्या मसला क्या आ रहा है आप पे, ठीक है, क्या आप पे आज़माइश है। तो उसने कहा कि जब मैं पहले मंथ, जब मेरी शादी हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले मंथ मुझे हमल हो गया। तो मेरा हमल जो से पहले मंथ हमारा हमल हो गया, तो हमारी जैसे लाइफ थी, ठीक है, हम जैसे घर में अपना खुशगवार थे, माहौल में थे, शादी प्रैक्टिकल लाइफ में हम शादी वाले मतलब आ गए, मैरिज लाइफ में आ गए। तो उस वक्त माशाल्लाह पहला हमल उसी मतलब 1 महीने में हमल हो गया। तो हम मियाँ बीवी ने मशवरा किया कि अभी हमारी औलाद ना हो, हमें जो है ना 2-4 साल बाद हम पहले इंजॉय कर लें, इंजॉय करने के बाद जो है हमारा बेबी हो, उसको मतलब हम परवरिश करें, उसकी पालें। तो उन्होंने ये किया कि उन्होंने कुछ मेडिसिन जाके ले ली। मेडिसिन लेने से ये हुआ कि उनका हमल ज़ाया हो गया। तो 11 साल हो गए, आप यकीन करें कि वो औरत मर्द रोते हैं अल्लाह के सामने, अब बंदों के सामने, डॉक्टरों के सामने रोते हैं, दवाइयाँ लेते हैं और दवाइयाँ यो कहते हैं कि डॉक्टर साहब एक दफ़ा हो जाए, हमारी बहुत बड़ी गलती हुई है, ठीक है। ऐसे काफ़ी पेशेंट का मुझे मतलब फ़ोन भी आया है लोगों का कि डॉक्टर साहब मतलब ये आप इनफर्टिलिटी का इलाज कर रहे हैं, बांझपन का इलाज करते हैं आप, मतलब औरतों मर्दों के लिए मतलब माशाल्लाह इसमें अक्ल रखते हैं, जहन रखते हैं, आप दवाइयाँ देते हैं। तो हमारा ये मसला है कि हम शादी की है, हम शादी करने के बाद मेरी बेगम को हमल हो गया है, तो पहले महीने हमल हो गया, तो हम चाहते हैं हमारा हमल जो है ना ये गिर जाए, हमल ना हो। और उसमें ये करने के लिए कि आप हमें कुछ दवाई बताएं। तो उन लोगों के सामने मैं हाथ जोड़ता हूँ, अपना हाथ जोड़ता हूँ मेरे भाई, और माफ़ी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप प्लीज़ ऐसा काम ना करें। पहले तो ये है कि मैं इसी पेशेंट को दवाई नहीं देता होता कि जो हमल को ज़ाया करने के लिए हो, क्योंकि ये एक कत्ल के मुतारिफ है। कत्ल, इस समझे कत्ल हो रहा है सॉरी, ये कत्ल करने के मुतारिफ है मेरे भाई। कत्ल जो है वो मैं नहीं कर सकता, ठीक है। मेरा मिशन जो है, जो बहनें जो बेचारी बे औलाद हैं, उनकी औलाद नहीं हो रही, वो परेशान हैं, हर जगह से दवाइयाँ ले थक चुकी हैं, उनके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम मेडिसिन देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पेशेंट हमारे पूरे दुनिया में, जैसे फ़्रांस, अमेरिका, सऊदी अरब, दुबई, इटली, साउथ अफ्रीका तक, ठीक है, इसमें बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, इसके बाद जो है लाहौर, फैसलाबाद, कराची,
اسلام آباد میں، راولپنڈی میں کافی جو ہے پیشنٹ ہمارے جو ہیں اللہ کا شکر ہے وہ صاحب اولاد ہیں میڈیسن سے. تو میں ان سے بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں ایسے پیشنٹ مجھے قطعی کال نہ کریں میرے بھائی. مجھے یہ مشورہ لینے کے لیے بھی کال نہ کریں کہ ہم نے حمل کو ضائع کرنا ہے. تو میرے بھائی ایسے پیشنٹ دیکھنے میں آئے ہیں، لوگ 5 سال سے ترس رہے ہیں، 10 سال سے ترس رہے ہیں، ان کی اولاد نہیں ہو رہی. میرے پاس تو وہ کیسے کیسز ہیں میرے بھائی، ٹھیک ہے. تو وہ بہت اتنے ہر جگہ سے دعائیں لے تھک چکے ہیں، وہ بہت پریشان ہیں. وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہماری جائیداد لے لیں، سب کچھ لے لیں، ہمیں ایک دفعہ اولاد ہو جائے. تو مہربانی کریں، خدایا مہربانی کریں، ایسا کام بالکل نہ کریں. ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک کی ناراضگی آ جائے، آپ کبھی ماں نہ بن سکیں. آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اگر اولاد دے رہے ہیں تو اولاد میں وہ رزق بھی اپنا ساتھ لے کر آئے گا، اس میں رزق کی کمی نہیں ہوگی آپ میں، ٹھیک ہے. اور آپ کا ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہو، بیٹا ہو یا بیٹی ہو، بہت اچھی ثابت ہو، آپ کے رزق کھل جائے، آپ عروج تک پہنچ جائیں، ٹھیک ہے. آپ انجوائمنٹ تو میرے بھائی شادی کے بعد جو ہے نا، بچے کے بعد بھی ہوتی رہتی ہے، یہ زندگی کا حصہ ہے. کیونکہ میاں بیوی جو ہیں آپس میں ایک دوسرے کا ہم لباس ہیں. تو مہربانی کریں، یہ کام جو ہے چلتا رہتا ہے. جو جنسی خواہش ہے یہ پوری ہوتی رہتی ہے، جب بچہ ہو جائے پھر بھی خواہش پوری ہوتی ہے. صرف انسان کا یہ عقل ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے ہو جاتا ہے تو انجوائمنٹ نہیں ہوتی. یہ بہت غلط بات ہے. میں ان لوگوں سے پھر بھی معافی مانگتا ہوں کہ اگر میری بات آپ کو بری لگی ہے میرے بھائی تو خدایا مجھے معاف کر دیں. لیکن مجھے اس قسم کی کال مت کیا کریں، قتل میں جو ہے نا مجھے شامل مت کیا کریں. میں آئندہ جو ہے، اور نہ ہی میں نے پہلے یہ کام کیا ہے، نہ ہی کروں گا. اور نہ ہی میرے سننے والے ویور ہیں یا جو مجھے کال کرتے ہیں اس نیت سے کہ ہمارا حمل ضائع ہو جائے، تو مجھے بالکل کال نہ کریں، بالکل مجھ سے رابطہ نہ رکھیں، ٹھیک ہے. میرے چینل کو بھی آپ جو ہے نا انسبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے نا. تو مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی ایسے کلائنٹ کی، ایسے پیشنٹ کی ضرورت نہیں ہے جو قتل میں مجھے اپنا شامل کرنا چاہتے ہیں اور کہنا چاہتے ہیں کہ بچہ ضائع ہو جائے. تو میری مشن جو ہے شروع سے آئے کہ آج تک یہی مشن ہے کہ جو لوگ صاحب اولاد نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صاحب اولاد کرے، ہم ان کی میڈیسن بنا کر دیتے ہیں. اور میرے ایسے کیسز ہیں جو میرے بھائی ہمارے پاس آ گئے تھے کہ ان کی گھروں میں طلاق ہونے والی تھی، بچے نہ ہونے کی وجہ سے طلاق ہونے والی تھی. ہمارے پاس انہوں نے دوائی لی ہے، مطلب بڑے اپنے مردوں سے بھی سیپریٹ ہو کے چھپ کے لیے دوائی. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی صاحب اولاد کیا ہے، ان کے گھر بھی بسے ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ وہ ان کو خوش رکھے، آباد رکھے اپنی اولاد کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو اور زیادہ ترقی دے میرے بھائی. اور جو بیٹے کی خواہش رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ بیٹے کی بھی ہم دوائی بنا کر دیتے ہیں. اللہ پاک نے بیٹا دینا ہے، بیٹی دینی ہے انشاءاللہ. جو کوشش ہے، علاج جو ہے وہ سنت ہے انشاءاللہ. کافی دوائی ہم نے دی ہے جو آپ اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا ہے. تو بیٹے کے خواہش مند بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر لکھا ہوا ہے، اس میں دیکھ لیں کہ 0333 63 61 262. یہ واٹس ایپ پہ بھی چل رہا ہے، دوسرا بھی ہے. اور دوسرا جو موبائل نمبر ہے وہ 0306 43 76 366 43 76 366 0306. ٹھیک ہے جی، یہ میرے دونوں نمبر ہیں، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو مہربانی کریں گے جو بھائی ہیں مجھے جو ہے میرے ویور ہیں جو میرے سبسکرائبر ہیں مجھے حوصلہ افزائی کریں گے، مجھے میسج میں رپلائی کریں گے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے اچھا کیا ہے یا غلط کیا ہے. تو بہت مہربانی، بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اگلی ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.